बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे एक सवाल, मेरे बेतहाशा फॉलोअर्स जो हैं मुझे मैसेजेस करते हैं, इनबॉक्स भी करते हैं, वैसे भी कर रहे होते हैं फेसबुक पे कि जनाब ये बताएं कि ये जो महकमा है CCD, इसके पास कौन सा ऐसा पैमाना है जिस पे ये वर्क करते हैं और ये सोच लेते हैं कि बस इस बंदे का हमने पुलिस मुकाबला करना है या अपने साथियों की फायरिंग से मारना है। मैं पहले भी तमीद बांध चुका हूँ, सारी बातें आपसे आपके गोश गुजार कर चुका हूँ कि जी लोग अंधे नहीं हैं, सब पता है क्या हो रहा है। तो मेरे पास इसका जवाब तो नहीं है, लेकिन मैंने कोशिश की कि जी मुझे पता चल जाए कि इसका डिसीजन कौन करता है। नाज़रीन, मुझे याद है हमारे एक बड़े सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं, आजकल वो बलूचिस्तान चले गए हैं, तो उनसे बड़ी डिटेल बात हुई। एक दफ़ा चाय पे हम लोग इकट्ठे थे, तो उन्होंने कहा खान साहब कि एक DPO के पास जो है वो बंदे मारने का लाइसेंस है, बंदे मारने की अथॉरिटी है DPO को। अगर DPO कह दे कि जी इसको मारना है तो आगे हम जैसे मुझ जैसे बड़े लोग हैं जो सीना तान के खड़े होते हैं, यस सर हम करने को तैयार हैं, और वो फौरी कर देते हैं। वो सोचते नहीं कि इसके बाद में क्या होना है। कई मुकदमा दर्ज हुए हैं, लोग जुडिशल इंक्वायरीज में भी लोग फंस गए पुलिस वाले, लेकिन उसके बाद आज तक इस्तगासे भी भुगत रहे हैं। बहुत से पुलिस वाले हैं जो आज तक इस्तगासे भुगत रहे हैं, रिटायर हो गए फिर भी इस्तगासे भुगत रहे हैं, लेकिन उन्होंने उस वक्त सीना चौड़ा करके कह दिया लब्बैक जनाब मैं करने को तैयार हूँ। और उसके बाद क्या होता है? तो नाज़रीन, ऐसे जो अफसरान हैं जो कि हुक्म देते हैं कि जी आपने कर देना है ये पुलिस मुकाबला, और ज़ाहिर है आगे छोटा स्टाफ करता है, वो तो करते नहीं है, और वो हमेशा बैक पे होते हैं, उनका नाम भी कहीं नहीं आता, तो वो फिर मुकाबला हो जाता है। लेकिन आप ये देखें कि उस DPO को या उस सीनियर को कोई कुछ नहीं कह सकता, ना किसी की जरूरत है। वो जो पुलिस मुलाजमीन हैं बेचारे, वो जो उनका नाजायज़ हुक्म मान रहे होते हैं, एक ऐसा काम कर रहे होते हैं जो गलत है, कानून के लिहाज से गलत है, पर फिर भी वो नाम नहीं लेते, उनका नाम कभी ज़बान पे नहीं आता, इसलिए कि उन्हें फिर नौकरी करनी होती है। और अगर वो बेचारे कहीं नाम ले लें उनका, तो फिर वो उस मुकदमे में तो फंसे हुए होते हैं, मुलाजमत से भी उन्हें हाथ धोना पड़ता है, क्योंकि इनके एक जुम्बिश कलम से कि जी डिसमिस डिसमिस, ज़बान से कह दिया कि जी डिसमिस डिसमिस हो गया। इंक्वायरी है या नहीं है, कुछ है या है नहीं है, किसी अपने उस साथी को कह दिया जो PSP है, और ये इसने ये ज्यादती की है, तो फिर पूरा माफिया वो जो है वो फिर उसके खिलाफ होता है, फिर वो जूनियर नौकरी नहीं कर सकता। नाज़रीन, मैंने एक बात हमेशा नोट की है इस महकमे में कि इस महकमे में स्कूल ऑफ थाट्स हैं। जैसा कि मैं आपको बताता हूँ, मिसाल के तौर पे जो फिल्में हैं, इंडिया की फिल्में हैं, उसमें स्कूल ऑफ थाट हैं। जैसे जो कुछ दिलीप कुमार की नकल करते हैं, कुछ अमिताभ बच्चन की नकल करते हैं, कोई धर्मेंद्र की नकल करते हैं, कोई मनोज कुमार की नकल करता है। हर जो जूनियर है वो अपनी सीनियर की नकल कर रहा होता है। तो इसी तरह पुलिस के डिपार्टमेंट में भी यही मौजूद है कि जो जूनियर हैं, जो PSP अफसरान हैं, जो किसी ऐसे पुलिस ऑफिसर के साथ रहे हैं जो एक्सपर्ट है पुलिस मुकाबले करने का या मारने का, वो फिर उसी के नक्शे कदम पे चलते हैं। एक प्रोबेशनर ASI की मैं आपको मिसाल दे दूं, वो जिस पुलिस ऑफिसर के पास पहली दफ़ा तैनात होगा या D कोर्स करेगा, वो हमेशा उसकी कॉपी करने की कोशिश करता है, और उस पर सारी ज़िंदगी के लिए छाप होती है। आप देखें कि जो पुलिस अफसरान रहीम खां काम करते रहे हैं, और आज भी उनकी स्टाइल वही है, जिनके मैं नाम भी ले सकता हूँ, मिसालें भी दे सकता हूँ, लेकिन मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा, मैं किसी को टारगेट नहीं करता। अब दूसरी कैटेगरी वो होती है जो बवक्त ज़रूरत, वो अफसरान हैं जो नहीं करना चाहते, बट बवक्त ज़रूरत फंस गए, कुछ नहीं जान छूटती, ऊपर से प्रेशर बड़ा है, तो फिर वो कहेंगे जी कर दो, और पतली गली से निकल जाते हैं। और तीसरी किस्म जो है उन पुलिस अफसरान की है, मैं सीनियर्स की बात कर रहा हूँ, नूरी मखलूक की बात कर रहा हूँ, ये वो हैं जो ऐसे पुलिस मुकाबलों को पसंद नहीं करते, और हमेशा वो बैक पे चले जाते हैं, वो ऐसे काम कतई नहीं करते, वो फील्ड पोस्टिंग भी नहीं लेते, आराम से पीछे बैठेंगे, वक्त का इंतज़ार करेंगे, जब अच्छा वक्त आएगा, ये दौर गुजर जाएगा, तो फिर वो करेंगे। मैं पहले भी अपने CCD के जो पुलिस मुलाजमीन हैं उनसे रिक्वेस्ट कर चुका हूँ खुदारा कि आपके पास कौन सा पैमाना है जिस पे आप रख के ये तयन कर लेते हैं या ये कर लेते हैं कि जी इस बंदे ने आज अपने ही साथियों की फायरिंग से मारा जाना है। पहले मैं अर्ज कर चुका हूँ कि सबको सब पता है, इसलिए मैं आज खुली बात कर रहा हूँ, और मैं अपने CCD के जो अफसरान हैं और मुलाजमीन हैं उनसे फिर यही बात करना चाहूँगा, और सारे पुलिस वालों से, कि आप ये तो देख लें कि जिस शख्स के खिलाफ मुकदमे दर्ज हुए हैं क्या वो झूठे तो नहीं हैं। हमेशा ये होता है कि जी पुलिस मुलाजमीन जो हैं
اپنی جان چھڑانے کے لیے ایک شخص جس نے غلطی سے کوئی چوری کر لی، آپ نے اس پہ ڈکیتی کے 10 مقدمات ڈال دیے، اور ایک ہی سیریز میں آپ نے 2021 میں 10 مقدمے دے دیے، جبکہ نہ اس کا ریکارڈ 19 میں ہے، نہ 18 میں ہے، نہ 20 میں ہے۔ 21 میں اس کے خلاف 10 مقدمے ہو گئے، اور وہ تنگ ہو جاتا ہے جب ڈیلی CIA اس کے گھر پہ جاتی ہے، اور آپ بار بار اسی کو اٹھاتے ہیں، بار بار اسی کو اٹھاتے ہیں، پیسے لینے کے لیے اٹھاتے ہیں، اور اگر پیسے دے دیے تو پھر آپ نے اس کو ادھر ادھر کر دیا، نہیں دیے اٹھا کے پھر آپ نے 2 ریکوریاں اور ڈال دی، اور یہ ہو رہا ہے۔ میں نے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں، ایسے لوگوں کے کیسز میرے پاس آئے کہ ایک بندے کا دوسرے بندے سے تعلق نہیں ہے اور آپ نے گینگ بنا دیا۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ یہاں احسن یونس صاحب اس وقت DIG آپریشنز تھے، اور یہ تھانہ جو ہے ڈیفنس بھی تھا میرے خیال میں، اس کے SHO نے چند کباڑیے جو پکڑے ہوئے تھے بیچارے، جو سامان لے کے جا رہے تھے، سامان بھی اوریجنل تھا، ان کو انہوں نے گینگ بنا دیا، اسلحہ بھی ڈال دیا ان پہ۔ اور جب میں نے ریکویسٹ کی احسن یونس صاحب کو کہ سر آپ دیکھ تو لیں، وہ خود گئے، انہوں نے انکوائری کی، اور بعد میں پتہ چلا کہ سارا غلط تھا، اور وہ SHO سسپینڈ ہوا۔ تو اس لیے میں ریکویسٹ کروں گا، یار مت کریں اس دور میں، اگر آپ جھوٹے مقدمے آپ نے کسی پہ دیے ہیں تو کل کو ہو سکتا ہے کہ اس کا نام بھی پھر CCD والے اٹھا کے لے جائیں، اور اس کا جو قتل ہوگا وہ پھر آپ کی گردن پہ ہوگا۔ ہاں، جو غلط کرتا ہے، جو غلط کرنے والا ہے، میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، جو لوگوں کے لیے عذاب ہے، جو بے گناہ بندوں کو قتل کرتا ہے، جو ڈکیتی کرتا ہے ریپ کے ساتھ، لیکن آپ کم از کم ان کے اس میں مت پڑیں کہ جی اگر کسی نے کوئی قتل کر دیا ہے تو آپ اس کا بھی مقابلہ کر دیں پیسے لے کے۔ اور یہ ٹرینڈ شروع ہو گیا ہے اب کہ جی آپ نے میرے پاس اطلاعات آ رہی ہیں کہ جی بہت سے مقابلے ایسے ہو رہے ہیں جس میں پیچھے کچھ نہ کچھ عشیرباد حاصل ہے، کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے۔ اور خاص طور پہ میں مخاطب ہوں جو ایڈیشنل IG صاحب ہیں سہیل ظفر چٹھا صاحب سے، اب یہ کام شروع ہو گیا ہے کہ طلبی پہ پیسے لیے جا رہے ہیں۔ یعنی آپ نے ایک ملزم کو طلبی کے لیے درخواست ڈال دی مجسٹریٹ کے پاس، کسی کو پتہ نہیں ہے، وہ صرف آپ کے DSP کو پتہ ہو سکتا ہے، یا ہو سکتا ہے اسے بھی پتہ نہ ہو، جو نیچے والا سٹاف ہے، مسئلے ان کے پاس موجود ہیں۔ آپ نے طلبی ڈالی، طلبی ڈالتے ہی اس کو جو مجسٹریٹ ہیں وہ آرڈر کرتا ہے کہ جا کے آپ انٹیروگیشن کریں۔ پہلے آپ نے جا کے انٹیروگیشن کی، پہلے سٹیپ میں تو انٹیروگیشن پہ ہی آپ کا سودا ہو جاتا ہے سارا، جو کچھ طے ہونا ہوتا ہے، کہ آپ وہیں اس کو پھر بے گناہ لکھ دیتے ہیں یا وہ پھاڑ دیتے ہیں۔ دوسری، اگر وہ نہیں مانتا تو پھر طلبی ہوتی ہے، طلبی لے کے آپ پھر ریمانڈ جسمانی لے لیتے ہیں، وہ پھر اپنے پاس رکھ لیتے ہیں۔ اس میں بھی ہوتا ہے، وہ اس طرح ہوتا ہے کہ پھر آپ کو جناب ہم فرائی نہیں کریں گے، آپ کا پولیس مقابلہ نہیں ہوگا، آپ کو کسی مقدمے میں ہم چلان کر دیں گے، کیونکہ وہ توبہ طائب ہو گیا، وہ جیل میں تھا۔ تو اس طرح بھی یہ بہت کچھ ہو رہا ہے، آپ نظر رکھیں اپنے ملازمین پہ۔ آپ کی جو اس وقت کی شہرت ہے وہ تو یہی ہے کہ پیسے نہیں لیے جا رہے تھے، لیکن اب آہستہ آہستہ کام شروع ہو گیا ہے، آہستہ آہستہ لوگ یوز کر رہے ہیں اپنے مخالفین کو ختم کرنے کے لیے، CCD کا نام استعمال ہو رہا ہے، یا ان سے پیسے لیے جا رہے ہیں، یا پھر ان کو کچھ دے دلا کے کچھ کام ہو رہا ہے جو مجھے اطلاعات پہنچ رہی ہیں۔ میرا فرض تھا، میں نے آپ کو بتا دیا۔ پھر ایک دفعہ ریکویسٹ ہے تمام پولیس ملازمین سے، خدا را سوچ سمجھ کے کریں، جو کرنا ہے مت کریں ایسا جس سے آپ اس جہان بھی ذلیل ہوں اور اس جہان میں بھی آپ ذلیل ہو رہے ہوں۔ جی بہت بہت شکریہ۔